अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो आज के व्लॉग के अंदर बड़ी अहम खबरें हैं जो हमने आपके साथ डिस्कस करनी है। एक तो यह है कि बुशरा बीबी की खुफिया मुलाकातों के हवाले से कुछ इंकशाफात हुए हैं। ये मुलाकातें उन्होंने किससे की और इमरान खान के हवाले से जब उन्होंने बात की तो उनको क्या पैगाम दिया गया, ये आज के व्लॉग के अंदर हम आपको बताएंगे। और दूसरी खबर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से है कि जो इन्होंने 20 जनवरी को हलफ उठाना है, सदारती हलफ उठाना है और वो बड़ी आफत के अंदर आ गए। यानी कि जैसे इमरान खान पाकिस्तान के अंदर अभी वो जेल के अंदर बैठे हैं, अपने मुकदमात को भुगत रहे हैं, ऐसे ही डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कुछ ऐसे केसेस हैं कि उनकी अलग बर्दाश्त से पहले डोनाल्ड ट्रंप को एक बड़ी सजा होने जा रही है। तो ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी आज के व्लॉग के अंदर हम आपके साथ बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बराबर पहुंचती रहे। नाज़रीन, पहले बुशरा बीबी के हवाले से बात कर लेते हैं, फिर आते हैं जी डोनाल्ड ट्रंप के मामले के ऊपर। और वैसे भी आपको पता है इमरान खान साहब पाकिस्तान के अंदर सजा भुगत रहे हैं, उधर ट्रंप को सजा होने जा रही है। और वैसे भी ये कहा जा रहा है कि दोनों के अंदर एक बहुत बड़ी मुवासलत भी पाई जाती है। लेकिन खैर पहले बुशरा बीबी की बात कर लेते हैं। पहले आज से तकरीबन 3 रोज कबल मैंने एक व्लॉग के अंदर आपको बताया था कि बुशरा बीबी ने कुछ मुलाकातें की हैं। पहले तो बुशरा बीबी ने स्टार्ट लिया था ना, वो सियासी मामलात के अंदर इंटरफेरेंस की थी। जब वो गई थी इस्लामाबाद के अंदर, जब तहरीक इंसाफ धरना देने गई थी 26 नवंबर को, 24 और 26 नवंबर के दरमियान, तो वहां पे जो इंस्ट्रक्शन दी गई थी इमरान साहब की जानब से, उनको पसे पुश डालकर बुशरा बीबी ने संजियानी जो वो जाने से इनकार कर दिया था और ये कहा था कि मैं सीधी डी चौक के अंदर जाऊंगी और वहां पर ही हमने क्याम कर रहे हैं। और उसके वजह से जो इमरान खान साहब के साथ जो मुज़ाकरात होने जा रहे थे वो एब्सोल्युटली जो वो डीरेल हो गए थे। और ये हुआ था कि बुशरा बीबी के ऊपर उसके बाद जो वो तहरीक इंसाफ ने डट के तनकीद की, चाहे वो सोशल मीडिया पर आके देख लें, तहरीक इंसाफ की क़यादत को देख लें। और उसके बाद अब तो बुशरा बीबी ने पार्टी की जो क़यादत है ना वो भी अपने हाथों के अंदर ले ली है। अभी रिसेंटली वकलात तंजीमों का मामला था, वो भी इन्होंने तहलील करके अपनी मर्जी के जो वो ओहदे दे दिए। और फिर अब जो सियासी मामलात होते हैं ना, बुशरा बीबी के हाथों से होके आगे बढ़ते हैं। यानी कि आप मुकम्मल तौर पर पार्टी के ऊपर जो कंट्रोल हो रहा है वो अली मीन गंडापुर का आपको नजर नहीं आएगा, ना ही जो है वो किसी और का होगा, ना ही पार्टी चेयरमैन का होगा, बल्कि बुशरा बीबी से जो वो पूछा जाता है। बुशरा बीबी जो ऑर्डर पास करती हैं वही जो वो आगे होता है। और ये तमाम चीजें लेके तहरीक इंसाफ का एक वफ्द है वो तैयार बैठा था कि हमने जाके बनी गाला के जो वो इमरान खान साहब के साथ डियाला के अंदर डिस्कस करना है कि ये मामला है, सियासी मामला जो हम फैसले करते हैं तो बुशरा बीबी उनको रोन देती हैं। तो इसके वाले से पार्टी को बड़ा नुकसान हो रहा है, तो इसको आप जो वो टेक ओवर करें। लेकिन इमरान खान साहब ने भी आप डायरेक्टली जो वो जवाब दे दिया कि बुशरा बीबी जो भी कर रही है तब वो कर रही है ना, वो मेरे लिए, वो खास मेरे लिए और मेरी रिहाई के लिए वो सारा कुछ कर रही है, इसलिए उनको तनकीद का निशाना जो है वो ना बनाया जाए। यानी कि जो तहरीक इंसाफ के अंदर से लोग बुशरा बीबी के खिलाफ आवाज बुलंद करना चाह रहे थे, इमरान खान साहब ने उनको शट अप कॉल दे दी है। और जो खबरें आ रही थी ना कि बुशरा बीबी ने मुलाकातें की हैं, तो आज सीनियर सहाफी मुनीफ फारूक उन्होंने भी जो इसके बारे से इंकशाफ किया है कि 3 इनकी मुलाकातें हुई हैं और इमरान खान साहब की रिहाई के वाले से थी। यानी कि उसके अंदर कोई ऐसी दूसरी चीज नहीं थी कि जिसको डिस्कस किया जाए था कि हमें मैंडेट वापस करो। जैसे तहरीक इंसाफ के कुछ लोग आप भी कह रहे हैं ना कि हमें जो वो मैंडेट वापस किया जाए, फिर 9 मई के मुकदमात से डिस्चार्ज किया जाए, जो हमारे 26 नवंबर 9 मई के जो लोग गिरफ्तार हैं उनको रिलीज किया जाए, उनके केसेस खत्म किए जाए। तो बुशरा बीबी ने ऐसा कोई मुतालबा नहीं किया, सिर्फ ये किया कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। और बुशरा बीबी ये समझती है कि अगर यहाँ से थोड़ा सा रास्ता निकल आता है, इमरान साहब रिलीज हो जाते हैं, अपने घर को आ जाते हैं, तो फिर आगे रास्ते जो है वो हमवार हो जाएंगे। और डेफिनेटली एक अच्छी सोच भी है और मेरे ख्याल में इसके अंदर इमरान खान साहब को बड़ा बेनिफिट भी हो सकता है अगर ऐसा हो जाता है। लेकिन अगलों ने पैगाम क्या दिया कि इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से तो हम बात नहीं कर सकते। अलबत्ता इमरान खान साहब अपना अगर रवैया बदलते हैं और जो कुछ भी उन्होंने यहाँ पे कसूर किया ना, जो उन्होंने कारनामे किए, उसको उसका एतराफ करते हैं। चाहे उसके अंदर फर्ज किया 9 मई आ गया कि 9 मई के मास्टरमाइंड ये, इन्होंने जो फौज के अंदर बगावत की कोशिश की गई, इन्होंने जो वो अटैक करवाया था 9 मई को मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर। तो ये अगर एक्सेप्ट कर लेते हैं, अपने आप को कहते हैं कि हमसे ये गलती हुई, हम मास्टरमाइंड है, और इसके ऊपर अगर एक्सक्यूज करते हैं, मुआफी मांगते हैं, माजरत चाहते हैं, तो फिर कुछ सोचा जाएगा। ये बात हो रही है इमरान खान साहब के केसेस खत्म करने की नहीं, सिर्फ इमरान खान की रिहाई के हवाले से। उस इमरान खान की मैं बात कर रहा हूं जो कहता है कि मैं जेल के अंदर अगर 100 साल भी जिंदगी गुजार लूं तो मैं डील नहीं करूंगा।
لیکن یہاں پہ بشرا بی بی ڈیل کے لیے مرے جا رہی ہیں اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی جو کچھ کر رہی ہے وہ میرے لیے کر رہی ہے. اب آپ ہی اندازہ لگا لیں کہ اس کے اندر کتنا بڑا تضاد ہے. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں میں جیل سے نہیں ڈرتا, مجھے کوئی ڈیل نہیں کرنی, دوسری جناب آپ مذاکرات بھی کروا رہے ہیں, اپنی اہلیہ کے ذریعے بھی مذاکرات کروا رہے ہیں, اور ڈیفینیٹلی آپ یہ جانتے ہیں کہ مذاکرات کن طاقتوں سے ہو رہے ہیں, کون سی وہ طاقتیں جو عمران خان صاحب کو ریلیز کروا سکتی ہیں. تو یہ بشرا بی بی کے حوالے سے تھا کہ انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں, کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ سے نکال کے ایک بار بنی گالا یا زمان پر یا پھر پشاور کے اندر ہم لے آئیں, پھر ہمارے لیے راستے جو وہ آگے ہموار ہو جائیں گے. تو فی الحال راستے ہموار کرنے کی کوشش ہے, لیکن جو پیغام دیا گیا نا وہ بڑا واضح ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے رویے کو بدلنا ہے, جو کہ عمران صاحب کا رویہ بدل نہیں رہا. وہ جیل کے اندر ہے, وہاں سے بھی کچھ سبق انہوں نے نہیں سیکھا, اور پے در پے آج بھی ایک طرف سے مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں, دوسری طرف سے ادارے کے اوپر وہ چڑھائی کر دیتے ہیں, حملہ کر دیتے ہیں, پھر ادارے کا جو سربراہ ہے اس کو اپنے نشانے کے اوپر لے لیتے ہیں. تو پھر ایسے عمران صاحب کو ریلیف کی میرے خیال میں امید نہیں کرنی چاہیے. اب آتے ہیں جی ڈونلڈ ٹرمپ کا معاملہ جو ہے. ڈونلڈ ٹرمپ بیسکلی بہت سے کیسز کے اندر جو وہ پھنسے ہوئے ہیں, اور 2-3 کیس ان کے بڑے اہم ہیں. ایک تو وہ کیپٹل ہل کا جو اٹیک تھا ان کا, وہ جو وہ سیر فہرست ہے, لیکن ایک اور ان کے کیس جو وہ گلے پڑا ہوا ہے. ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ جو وہ دوسری بار صدارتی الیکشن جیت چکے ہیں, اور ساتھ میں یہ ہے کہ ابھی وہ حلف جب اٹھائیں گے وہ 20 جنوری کی ڈیٹ ہے, لیکن اس سے پہلے عدالت نے فیصلہ دے دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا ہے کہ 10 جنوری کو ان کو سزا سنا دی جائے. اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے عدالت سے رجوع کیا, پٹیشن دائر کی تھی کہ اس کو ڈیلے کیا جائے, یہ جو ڈیٹ ہے اس کو چینج کیا جائے, اور فی الحال جو ہے یہ سزا نہ سنائی جائے. ان کی پٹیشن کو بھی عدالت نے اٹھا کے باہر پھینک دیا, ان کی اس پٹیشن کو مسترد کر دیا, اور عدالت اپنے موقف کے اوپر قائم ہے, فیصلہ دے دیا ہے کہ 10 جنوری کو ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دیا جائے گا. اب یہ جو فیصلہ آنے جا رہا ہے, جنسی سکینڈل ہے ان کا, ایک جو وہ پارن سٹار ہیں, ان کو انہوں نے جو پیسے دیے تھے 1,30,000 کے قریب جو وہ ڈالر انہوں نے دیے تھے, جو اپنے وکیل کے ذریعے دیے گئے تھے, تو اس کیس کے اندر یہ بری طرح پھنسے. اور ایسا کیس ہے کہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے جس کے اندر تمام تر ثبوت جو ہے وہ موجود ہیں, عدالت کے سامنے, اور عدالت نے انہیں سزا سنا دی ہے. ان کے یہ کہہ دیا کہ 10 جنوری کو ان کو جو اب سزا ہوگی. اب کتنی بڑی سزا ہوگی, لیکن اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کو جب وہ اس کے ہوش اڑے ہوئے ہیں, اب وہ جو امریکہ کی سب سے بڑی عدالت ہے یعنی کہ سپریم کورٹ ہے امریکہ کی, وہاں سے ان کے وکیلوں نے جب وہ رجوع کر لیا ہے کہ فی الحال سٹے آرڈر جاری کیا جائے, جو کاروائی آگے بڑھائی جا رہی ہے اس کیس کے حوالے سے جو سزا سنانی ہے, تو فی الحال اس کو پوسٹ پون کر دیا جائے. فرض کیا اگر ریلیف مل جاتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو سپریم کورٹ سے کہ ابھی ان کو سزا نہ سنا دی جائے, تو پھر یہ ہوگا کہ ان کے کیس تو برقرار رہے گا, ان کی سزا جو وہ برقرار رہے گی. یہ ہوگا کہ ممکنہ طور پر باتیں ہو رہی ہیں جس طرح کے جو وہ ان کی کورٹ سے جو وہ ریمارکس آئے وہ یہ ہیں کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا ہو جائے لیکن ان کو گرفتار نہ کیا جائے, یا پھر سزا بھی ایسی ہوگی کہ ان کو گرفتار نہیں کرنا, ان کے اوپر جرمانہ وغیرہ جو وہ عائد کر دیا جائے. یعنی کہ ایک ایسا شخص امریکہ کی تاریخ کے اندر پہلی بار جو وہ صدر امریکہ کا بننے جا رہا ہے جو کہ جس کو سزا یافتہ ہوگا, یعنی کہ ایک باقاعدہ مجرم جو شخص ہوگا وہ امریکہ کا صدر بننے جا رہا ہے. اور 10 تاریخ کو اگر سزا ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی یہ ٹرمپ کے لیے کافی بڑا جو ہے وہ سیٹ بیک ہوگا کہ ایسا شخص جو کہ کریمنل ریکارڈ کا حامل ہے, اور ایسا شخص جس کے ماتھے کے اوپر اتنا سنگین قسم کا الزام ہے, اور اس الزام کے اندر جو اس کو سزا بھی ہو گئی ہے, تو وہ اگر صدر بنتا ہے تو کافی جو اس کے لیے سیٹ بیک ہوگا. اور انہی چیزوں کو لے کے اب انہوں نے جو وہ اٹیک کرنا شروع کر دیے ہیں. عدالت کے جو جج ہے اس کو سنگین نتائج کی ایک طرح سے دھمکیاں بھی ہو رہی ہیں, اور اس کے اوپر الزامات جو وہ بوچھاڑ کر دی گئی ہے کہ جیسے عمران صاحب پاکستان کی عدالتوں کے اوپر کبھی آرمی چیف کے اوپر کبھی الیکشن کمیشنر کے اوپر کرتے ہیں, ایسے ہی وہاں پہ الزامات کی بوچھاڑ ہے. اور ابھی 2 روز قبل ہی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے گھر کے اندر جو وہ ایک پریس کانفرنس کی تھی, اور اس کے اندر انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو بائیڈن جو انتظامیہ ہے وہ اقتدار کو منتقل نہیں کر رہی, وہ نہیں چاہتی کہ شفاف انداز کے اندر اقتدار کی جو منتقلی ہو. اور اسی چیز کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی الزام لگایا ہے اپنے ٹویٹس کے اندر بھی, انٹرویوز کے اندر بھی, پریس کانفرنس کے اندر بھی, کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ مکمل روڈے اٹکائے جائیں کسی طریقے سے. ڈونلڈ ٹرمپ جو وہ صدارتی جو ان کا اب انہوں نے حلف اٹھانا ہے وہ نہ اٹھا سکیں. تو اس کے حوالے سے انہوں نے جو وہ کافی غصے والے قسم کے جو ان کے ٹویٹس ہیں وہ بھی آ رہے ہیں, انٹرویوز بھی آ رہے ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے پاکستان کے اندر عمران خان صاحب جو کہ مماثلت رکھتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ سے,
وہ کیسز کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. ایسے ہی امریکہ کے اندر جو امریکن ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ بھی بری طرح پھنسے ہوئے ہیں. 20 طریقوں انہوں نے حلف اٹھانا ہے اور 10 طریقوں ان کو عدالت جو ہے وہ ایک بڑی سزا دے سکتی ہے. اب یہ سزا کیا ہوگی اور اس سزا کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا فیوچر کیا ہوگا یہ آنے والے دنوں کے اندر پتہ لگ جائے گا.